बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़वान गौहर ई स्टूडियो से। आज के लेक्चर में हम हरूफ के इस्तेमाल पर बात करेंगे। हरूफ ऐसा कलमा जो अलग से तो कोई माना नहीं देता है, मगर किसी जुमले में इस्तेमाल होकर जुमले की वजाहत कर देता है। अगर जुमले में हरूफ का इस्तेमाल ना किया जाए तो अक्सर जुमले बेमाना हो जाएंगे। ज़रा देखिएगा, एक जुमला गिलास में पानी है, या एक और जुमला हम देखते हैं बिल्ली मेज़ पर है। इसमें से अगर हम में का लफ्ज़ निकाल दें तो ज़रा गौर कीजिएगा, गिलास पानी है या बिल्ली मेज़ है। अब ये दोनों जुमला बिल्कुल बेमानी हो गए हैं। तो इसमें में और पर के जो अल्फाज, ये लगते तो हमें अल्फाज हैं लेकिन ये हरूफ हैं, तो इनके बगैर जुमला बेमाना हो जाता है, तो इनको हरूफ कहा जाता है। अब हम हरूफ की इक़साम पर बात करेंगे। हरूफ जार वो हरूफ जो एक इस्म को दूसरे इस्म के साथ या फ़ाइल को फ़ेल के साथ मिलाते हैं या इनका एक दूसरे के साथ ताल्लुक़ वाज़े करते हैं, हरूफ जार कहलाते हैं। ज़रा देखिएगा ये हरूफ कौन से होते हैं, जैसे में, से, तक, ऊपर, नीचे, आगे, पीछे, दरमियान। अगर हम इनकी मिसालों पर गौर करते हैं, हम अपनी वही मिसाल देखते हैं, गिलास में पानी है या बिल्ली मेज़ पर है, वो हमसे आगे चला गया, ये घर दो घरों के दरमियान था, तो ये हरूफ जार होते हैं। हरूफ अत्फ़ वो हरूफ जो दो इस्मों या दो फ़ेलों या दो जुमलों को आपस में मिलाते हैं, उनको हरूफ अत्फ़ कहा जाता है। वो, और, करके, फिर, ये हरूफ अत्फ़ कहलाते हैं। ज़रा मिसाल देखिएगा, शाम और सहर के झंझट में पड़ी है ज़िंदगी। अब शाम और सहर, शाम और सहर के दरमियान जो वाव, वो इसको हरूफ अत्फ़ कहा जाता है। वो आया फिर चला गया, वो गज़ल पढ़ के रो पड़ा, तो ये हमारे पास हरूफ अत्फ़ होते हैं। हरूफ नफ़ी वो हरूफ जो किसी काम से मना करने या किसी काम या बात से इनकार करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, उनको हरूफ नफ़ी कहा जाता है। जैसे ना, नहीं, मत वगैरह। हम ये कहते हैं ये काम ना करो, मैं नहीं जाऊंगा, आग से मत खेलो। ये ना, नहीं और मत में थोड़ा सा फ़र्क होता है कि मत जो है वो ताकीद करते हुए, ज़ोर देते हुए किसी बात से मना करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अच्छा, यहाँ पे अक्सर लोग जो हैं वो ना और ना, इन हरूफ के इस्तेमाल में परेशान हो जाते हैं। हमें ये समझ नहीं आती है कि कहाँ पर ना का हरफ इस्तेमाल किया जाएगा, कहाँ पर ना का हरफ इस्तेमाल किया जाएगा और कहाँ पर ना इस्तेमाल किया जाएगा। तो याद रखिए कि ना ये बाकायदा तौर पे हरफ नफ़ी है। जैसे आग से ना खेलो, ये ना, नून अलिफ ना असल में साबका है। ये मुख्तलिफ इस्मों के साथ लगता है और उनके मानी को नफ़ी में तब्दील कर देता है। जैसे हम देखते हैं ना समझ, जैसे हम देखते हैं ना पायदार, जैसे हम देखते हैं नारवा, जैसे हम बहुत सारे इस किस्म के अल्फाज, नामुराद, तो ये असल में साबका है। तो ना जो है ये कभी भी बाकायदा हरूफ नफ़ी के तौर पे इस्तेमाल नहीं होता, और ना ये उर्दू ज़ुबान का लफ्ज़ ही नहीं है, ये असल में पंजाबी का लफ्ज़ है जिसका मतलब है नाम। तो उम्मीद है कि आइंदा हम जो है वो इन तीनों के इस्तेमाल में परेशान नहीं होंगे। अब ज़रा थोड़ा सा अगर हम ना के इस्तेमाल को शोरा के हवाले से देख लें तो ना और ने, ये तीन मुख्तलिफ़ किस्म के हरूफ हैं। तो आम तौर पे जो शोरा हजरात हैं वो ना का लफ्ज़ इस्तेमाल कर देते हैं, जो कि गलत होता है। क्यों? ना असल में एक हरफी लफ्ज़ है।
ہم اس کو 2 حرفی استعمال نہیں کر سکتے ہیں شعر کے وزن میں، اور نا 2 حرفی ہے، لیکن نا چونکہ نفی کا حرف ہی نہیں ہے اس لیے کبھی بھی اس کو استعمال نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اگر کبھی شعر کے وزن کو پورا کرنے کے لیے ہمیں 2 حرفی ضرورت پڑتی ہے تو اس کے لیے پھر ہم نئے کا حرف یوز کرتے ہیں۔ جس طریقے سے ذرا اقبال کے شعر کا ایک مصرع دیکھیے، نہ تخت و تاج میں نہ لشکر و سپاہ میں ہے، تو اب دیکھیے کہ اقبال نے پہلے حرف نہ استعمال کیا ہے اور اس کے بعد نئے استعمال کیا ہے، نون الف نا کا استعمال نہیں کیا ہے، کیونکہ نون الف نا حرف نہیں ہے، اگرچہ وہ 2 حرفی تو ضرور ہے، شعر کا وزن پورا کر سکتا ہے، لیکن وہ شعر کے مفہوم کو خراب کر دے گا۔ تو یہ تینوں کا فرق جو ہے وہ ہمیں ضرور ذہن میں رکھنا چاہیے۔ ہمارے اگلے حروف، حروف علت۔ علت وجہ کو کہتے ہیں، وہ حروف جو کسی بات کے سبب یا وجہ کو ظاہر کرتے ہیں انہیں حروف علت کہا جاتا ہے، جیسے کیونکہ، چونکہ، اس لیے، لہٰذا۔ ذرا مثال دیکھیے گا، چونکہ وہ بیمار ہے اس لیے کالج نہیں آیا ہے، وہ ناکام ہو گیا کیونکہ اس نے محنت نہیں کی، تو یہ حروف وجہ کو بیان کر رہے ہیں تو یہ حروف علت کہلاتے ہیں۔ حروف اضافت، وہ حروف جو 2 اسموں کا آپس میں تعلق بیان کریں یا ایک اسم کو دوسرے اسم کی ملکیت ظاہر کریں، ان کو حروف اضافت کہا جاتا ہے۔ کا، کے، کی وغیرہ یہ حروف اضافت ہوتے ہیں۔ اگر ہم اس کی مثال دیکھتے ہیں، علی کی کتاب، گھر کی چھت، تو یہاں پہ کتاب کا علی کے ساتھ تعلق ہے یا کتاب علی کی ملکیت میں ہے، تو گھر کا چھت کے ساتھ تعلق ہے یا چھت گھر کی ملکیت میں ہے، تو یہ اس کی ملکیت کو ظاہر کر رہے ہیں۔ حروف اضافت میں ہمارے پاس اس کے 3 جز بنتے ہیں۔ مضاف الیہ، جس چیز کے ساتھ تعلق ظاہر کیا جاتا ہے یا جس کی ملکیت میں چیز ہوتی ہے اسے مضاف الیہ کہا جاتا ہے۔ یعنی اگر ہم دیکھتے ہیں علی کی کتاب، تو علی ہمارے پاس یہاں پر مضاف الیہ ہوگا۔ مضاف، جس چیز کا تعلق ظاہر کیا جاتا ہے، تو یہاں پر کتاب کا تعلق علی کے ساتھ ظاہر کیا جا رہا ہے، کتاب علی کی ملکیت میں ہے تو کتاب یہاں پر مضاف ہوگی۔ اور حرف اضافت وہ حرف جو تعلق ظاہر کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، تو یہاں پر کی کا حرف جو ہے وہ حرف اضافت ہوگا۔ حروف تاسف یا افسوس، وہ حروف جو افسوس کا اظہار کرنے کے لیے کسی تکلیف کے موقع پر، درد کے موقع پر بولے جاتے ہیں، انہیں حروف تاسف کہا جاتا ہے، جیسے آہ، افسوس، کاش۔ ذرا مثال دیکھیے گا، افسوس اس نے میری بات نہ مانی تو آج یہ حالات ہو گئے، یا کاش وہ اس وقت آیا ہوتا۔ تو یہ حروف افسوس کا اظہار کر رہے ہیں، اس لیے ان کو حروف تاسف یا حروف افسوس کہا جاتا ہے۔ حروف تاکید، وہ حروف جو کسی کام، کسی بات پر زور ڈالنے کے لیے، تاکید کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، ان کو حروف تاکید کہا جاتا ہے، جیسے ضرور، سراسر، بے شک، ہرگز، بالکل۔ تو تمہیں یہ کام ضرور کرنا چاہیے۔ ہم اگر فقرہ دیکھتے ہیں، تمہیں یہ کام کرنا چاہیے، تو بات تو یہ بھی صحیح ہے، لیکن جب ہم نے اس میں ضرور کا لفظ استعمال کر دیا ہے تو یہ بات میں زور ڈالا گیا ہے، تو یہ جو ضرور ہے یہاں پہ یہ حرف تاکید کہلائے گا۔ حروف ندا، ندا سے مراد پکارنا، آواز دینا، بلانا، تو وہ حروف جو کسی کو پکارتے وقت، بلاتے وقت استعمال کیے جاتے ہیں انہیں حروف ندا کہا جاتا ہے، جیسے اجی، ابے، سنو، بات سنو، تو یہ ان سب کو حروف ندا کہا جاتا ہے۔ جیسے ہم کہتے ہیں سنو، تم کسی روز ضرور آنا، ہم کہتے ہیں ارے بھائی کہاں چل دیے، تو یہاں پہ سنو اور ارے کے حروف جو ہیں یہ حروف ندا کہلاتے ہیں۔ آگے ہم دیکھتے ہیں حروف انبساط یا حروف تحسین، وہ حروف جو خوشی کے موقع پر، مسرت کے موقع پر استعمال کیے جاتے ہیں، کسی کو داد دینے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، کسی کی تعریف کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، ان کو حروف انبساط یا حروف تحسین کہا جاتا ہے، جیسے واہ واہ، سبحان اللہ،
माशाअल्लाह, क्या कहने, जिंदाबाद। तो ये सारे के सारे हरूफ जो हैं ये तहसीन, तारीफ़, दाद के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। जैसे हम कहते हैं सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत मंज़र है, वाह क्या कमाल कर दिया आपने। तो ये तारीफ़ के लिए इस्तेमाल किए गए हरूफ इनबिसात कहलाते हैं। हमारे अगले हरूफ ताज्जुब, वो हरूफ जो किसी अजीब बात, किसी अजीब चीज़ को देखकर हैरत के इजहार के तौर पर बोले जाते हैं, इन्हें हरूफ ताज्जुब कहा जाता है। अब ज़रा गौर कीजिएगा थोड़ा सा कि यहाँ पर भी हैरत है, अल्लाह अल्लाह, अरे वाह, या यहाँ पर भी सुभान अल्लाह। तो ये हरूफ जब हम खुशी के मौका पर बोलते हैं तो ये हरूफ इनबिसात बन जाते हैं, हरूफ तहसीन बन जाते हैं। अगर हम हैरत के मौका पर इनका इस्तेमाल करते हैं तो ये हरूफ ताज्जुब भी बन जाते हैं। जैसे अरे वाह, ये नामुमकिन काम कैसे मुमकिन हो गया, अल्लाह अल्लाह, ये तो बस खुदा की कुदरत है। तो यहाँ पर ये हरूफ ताज्जुब कहलाते हैं। हरूफ इजाब, हरूफ इजाब क्या होते हैं? वो हरूफ जो किसी सवाल के जवाब में इकरार करने के लिए, तस्लीम करने के लिए, तस्दीक करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, उनको हरूफ इजाब कहा जाता है। जैसे जी, जी हाँ, बहुत बेहतर, ठीक है, क्यों नहीं, बजा। तो ये सारे के सारे हरूफ इजाब कहलाते हैं। जैसे हम कहते हैं जी हाँ, आपने बिल्कुल बजा फरमाया, ऐसा ही होना चाहिए था, क्यों नहीं, हम ये काम ज़रूर करेंगे। तो यहाँ पर बजा और क्यों नहीं ये हरूफ इजाब हैं। हरूफ नफरीन, वो हरूफ जो नफ़रत के मौका पर बोले जाते हैं, उनको हरूफ नफरीन कहा जाता है। जैसे लानत हो, तुफ है, फटकार है, थू वगैरह। बज़ाहिर तो ये अच्छे अल्फाज नहीं हैं, ज़ाहिरी बात है, कोई भी चीज़ जो नफ़रत का इजहार करे वो अच्छी नहीं होती है। ज़रा मिसाल देखिएगा, तुफ है आपकी सोच पर, लानत है वो भी कोई काम है। तो ऐसे हरूफ जो हैं ये हरूफ नफरीन कहलाते हैं। हरूफ शर्त व जज़ा, शर्त वो हरूफ जो किसी शर्त को मुकर्रर करने या किसी शर्त के मौका पर बोले जाएं, अगर, अगरचे, हर चंद वगैरह। अब इसके जवाब में ज़रूर कुछ हरूफ बोले जाते हैं, उनको हरूफ जज़ा कहते हैं। जैसे तो वगैरह। अब ज़रा मिसाल देखिएगा, अगर वो आएगा तो मैं जाऊँगा। तो यहाँ पे अगर हर्फ शर्त है और तो हर्फ जज़ा है। जब मैंने बात की तब उसने जवाब दिया। तो जब हर्फ शर्त है तब हर्फ जज़ा है, तो ये दोनों जुमले में मिलकर आते हैं, तो इन्हें हर्फ शर्त व जज़ा कहा जाता है। हरूफ इस्तफ़हाम नाम से ही ज़ाहिर है, कोई सवाल पूछने के लिए जो हरूफ इस्तेमाल किए जाते हैं उन्हें हरूफ इस्तफ़हाम कहा जाता है। कब, कहाँ, कौन, कैसे, क्या, क्यों, किस लिए, ये सारे हरूफ सवाल के लिए इस्तेमाल होते हैं। वो यहाँ से कब जाएगा, उसने ये बात क्यों की। तो ये सारे के सारे हरूफ इस्तफ़हाम कहलाते हैं। हरूफ बयान, वो हरूफ जो किसी बात की वजाहत के लिए जुमलों के दरमियान बोले जाते हैं, उन्हें हरूफ बयान कहा जाता है। ज़रा गौर कीजिएगा, के, ताके, मुबादा, ये इस किस्म के हरूफ। मैंने उसे कहा कि हरूफ को अच्छी तरह समझो। अब ज़रा गौर कीजिएगा, मैंने उसे कहा ये एक बात, हरूफ को अच्छी तरह समझो ये दूसरी बात, और के इनके दरमियान जो वजाहत के लिए इस्तेमाल हुआ है तो इसको हर्फ बयान कहते हैं। आहिस्ता चलो, मुबादा, गिर पड़ो। यहाँ पे हमें थोड़ा सा मुबादा को समझना पड़ेगा कि मुबादा कैसा हर्फ बयान है। मुबादा का असल में मतलब होता है कहीं ना। आम तौर पे जब हम मुबादा का इस्तेमाल करते हैं तो हम मुबादा के साथ ही ना इस्तेमाल कर देते हैं। जैसे जुमला आहिस्ता चलो, मुबादा गिर ना पड़ो, तो ये जुमला हमेशा गलत होगा क्योंकि मुबादा में ही हर्फ नफ़ी साथ ही इस्तेमाल हो जाता है। तो ये हमेशा ऐसे ही कहा जाएगा, आहिस्ता चलो, मुबादा गिर पड़ो, क्योंकि ना यहाँ पे इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। या फिर हम कहेंगे मेहनत करो, मुबादा
ناکام ہو جاؤ۔ اگر آپ اس کو ایسے کریں گے کہ محنت کرو مبادہ ناکام نہ ہو جاؤ تو وہ غلط ہوگا، کیونکہ مبادہ میں بذات خود اس کے اندر نفی کا حرف جو ہے وہ موجود ہوتا ہے۔ تو یہ صحیح جملہ ہوگا محنت کرو مبادہ ناکام ہو جاؤ۔ حروف تمنا، وہ حروف جو کسی خواہش یا تمنا کے اظہار کے لیے بولے جاتے ہیں ان کو حروف تمنا کہا جاتا ہے۔ کاش، اے کاش، کہیں وغیرہ۔ ذرا غالب کا شعر دیکھیے گا، میں بھی منہ میں زبان رکھتا ہوں، کاش پوچھو کہ مدعا کیا ہے۔ اب دیکھیے وہ کتنی خواہش اور کتنی حسرت ہے شاعر کے دل میں، تو کاش کا لفظ حرف تمنا کے طور پہ، کہیں وہ آپ مل جاتا تو اس سے اپنا دکھ کہتے، کہا جاتا نہیں ہے حال دل خط کی زبانی بھی، تو کہیں یہاں پہ حرف تمنا کے طور پہ استعمال کیا گیا ہے۔ حرف تشبیہ، وہ حروف جو ایک چیز کو دوسری چیز کے جیسا قرار دینے، ایک چیز کو دوسری چیز کے ساتھ تشبیہ دینے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اس کو حروف تشبیہ کہتے ہیں۔ کہ جیسا، اس کے مانند، اس کی طرح، جیسے ہم دیکھتے ہیں پانی برف کی طرح ٹھنڈا ہے، علی شیر کے جیسا بہادر ہے۔ حروف تشبیہ پہ ہم اپنے علم بیان کے لیکچر میں تفصیل سے بات کر چکے ہیں، تو یہاں پر ہم صرف حروف کی بات کر رہے ہیں، تو اتنا ہی اس کو سمجھنا کافی ہوگا کہ یہ کہ جیسا، اس کے مانند کے جو حروف ہوتے ہیں ان کو حروف تشبیہ کہا جاتا ہے۔ حروف تخصیص، خصوصیت، نام سے ہی ظاہر ہو رہا ہے، وہ حروف جو کسی اسم یا فعل کے ساتھ اس بات میں، اس کام میں خصوصیت کے معنی پیدا کریں یا کسی بات میں زور پیدا کریں تو انہیں حروف تخصیص کہا جاتا ہے۔ ہی، تو وغیرہ کے جو الفاظ ہیں، اللہ ہی عبادت کے لائق ہے، تو اگر ہم یہ کہیں اللہ عبادت کے لائق ہے تو بات صحیح ہے، لیکن ہی کا حرف استعمال کر کے ہم نے ایک زور پیدا کر دیا اس بات میں، اس کو مکمل کر دیا۔ اکرم نے بھی وہی غلطی کی جو اسلم نے کی، تو یہاں پہ جو بھی کا حرف ہے اس نے مخصوص کر دیا اس بات کو، تو یہ حروف تخصیص کے حروف کہلاتے ہیں۔ حروف تحقیق، وہ حروف جو کسی بات یا چیز کی تصدیق کے لیے، بات کو ثابت کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، انہیں حروف تحقیق کہا جاتا ہے۔ جیسے ذرا دیکھیے گا، ہم کہتے ہیں بے شک، بے شبہ، لا محالہ وغیرہ وغیرہ۔ اب بے شک انسان فانی ہے، یعنی اس بات کی تصدیق کر دی گئی ہے۔ لا محالہ، اس نے وہی کرنا تھا جو اس نے کیا، تو ان کو حروف تحقیق کہا جاتا ہے۔ یہ ہمارا پہلا حصہ تھا حروف کے استعمال کا۔ حروف کے استعمال کا دوسرا لیکچر جس میں ہم متفرق حروف اور حروف کے جوڑوں پر بات کریں گے، تو تب تک کے لیے رضوان گوہر کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیں، خوش رکھیے، اللہ حافظ۔